फिर अमीर कायनात का एक फरमान सुनाऊंगा और उसी पे थोड़ी सी बात करके दो जुमले मसाइब पर इजाजत लूंगा। बड़े अरसे बाद राय में आना हुआ और मैं पढ़ रहा था अंसार आने हुसैन, यही है ना नाम। बहुत अरसे बाद किसी इमाम बारगाह का नाम अंसार आने हुसैन मैंने देखा है। फखर भाई, इसमें बहुत कुछ छुपा है, पूरी करबला छुपी है। छोटा सा एक जुमला देने लगा हूं, बात कहीं से कहीं निकल आई, वापस जाऊंगा। एक एक नासिर हुसैन किस मंजिल पे फायद है, खुदा की कसम मेरी और आपकी अक्लें इदराक नहीं कर सकती। आओ मिल के सरदार हुसैन बादशाह की बारगाह अर्ज करते हैं, आका अगर ये 72 शामिल न होते तेरा मिशन अधूरा रहता। अंसारा ने हुसैन को तेरी जात ने शामिल किया, इसके पीछे भी तो कोई राज होगा। अगर ये शामिल न होते तेरा मिशन अधूरा रहता। मासूम फरमाएंगे इंशाअल्लाह के नहीं, न मेरा मिशन अधूरा रहता तो मौला शामिल क्यों किया। यही आवाज आएगी, नानी की उम्मत थी, बचाना मुझ पे वाजिब था। आज भी इस नंबर की अजमत की कसम, आज भी इमाम ज़माना भी यही कह रहे हैं, नानी की उम्मत है, बचाना मुझ पे वाजिब है। सरदार ये बहाने हैं, ये मजालिस, ये अदादारियां, ये मातम मिंबर पे ऐलान करके जा रहे हो रेवेंट के इस प्लेटफॉर्म से, ये सिर्फ बहाने हैं। किसी तरह मोमिनों को बुलाया जाए, इनके जहनों में हकीकत डाली जाए, इनका मिजाज बदला जाए ताकि सरकार का लश्कर तैयार हो जाए। एक छोटा सा जुमला और भी देता जाऊं। अंसारा ने हुसैन, करबला की मट्टी पे तो सजदा करता है ना, क्या सोच के करता है। हैरानी वाली बात है फखर, क्या सोच के करते हैं। तो मट्टी नहीं, ये आम मट्टी नहीं, ये मट्टी निस्बत पा चुकी है करबला से, आम मट्टी नहीं। किसी दिन अकेला बैठ के ये दुनियावी झंझटें सारी निकाल के बिल्कुल रिलैक्स होके अपने ऊपर चढ़ाए हुए लिबादे उतार के, मैं नेक हूं, मैं पाक हूं, मैं मातमी हूं, मैं अज़ादार हूं, मैं मजलसी हूं, मैं लांगरी हूं, ये सब लिबादे उतार देना। क्योंकि जब मैं के पर्दे हों फिर हक समझ नहीं आता। बहुत शुक्रिया, मार्फत का जुमला था, मेहरबानी। सैयदादा मैं होना तो हक समझ नहीं आता। मैं मातमी, मैं अज़ादार, मैं लांगरी, मैं मजलसी, मैं बानी ना, मैं के सारे लिबादे उतार देना, समझना मैं कुछ भी नहीं, जो कुछ है मेरा मौला है, उसकी वजह से मैं हूं, वो है तो मैं हूं, मेरी क्या औकात है, ये कायनात भी उसकी वजह से है। बिल्कुल अपने आप को रिलैक्स करके अपने सारे लिबादे उतार के करबला की मट्टी को गौर से देखना। सरकार क्या कमाल है अंसार आने हुसैन का। जब गौर से देखोगे तुम्हें जहां जहां हुसैन नजर आएंगे वहां वहां और नजर आएगा, वहां वहां जौन नजर आएगा। नहीं मैं समझा नहीं पाया, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। मैं समझा नहीं पाया, आसानी से अर्ज करता हूं। कभी कराची का समंदर देखे? अच्छा वीडियो में देखा हो, जिसने उधर जाके देखा, बिस्मिल्लाह, जिसने नहीं वीडियो में देखा हो जी जाके देखा है। सरकार कराची का गंदा पानी कहां जाता है? समंदर में जाता है। चलिए एक नुक्ता सुनते जाना भाई, नुक्ता सुनते जाना फिर चले जाना। कहां जाता है कराची का गंदा पानी? समंदर में। मुझे कोई लिबार्टरी ढूंढ के दिखाओ जो समंदर के पानी में गिरे हुए गंदे पानी को अलहदा करे। नहीं गौर करो आपने, कोई लिबार्टरी ऐसे दिखाओ जो इस पानी को इस पानी से अलहदा करे। लिबार्टरी बनी नहीं, यही तो कमाल है अंसारा ने हुसैन पर। हुसैन का कोई भी लिबार्टरी हुसैन से होर को जुदा नहीं कर सके। क्या कमाल मकाम और मयार है अंसारा ने हुसैन का। अल्लाहु अकबर, खुदा की कसम हमारी अक्लें नहीं पहुंच सकती। क्या मयार है अंसारा ने हुसैन का। चलिए कहां तक अकले जाएं, कहां तक अकले जाएं, कहां जौन हबशी, कहां हुसैन, कहां तक अकले प्रवास कर सकती हैं। और जिसकी माफी की गुंजाइश ना हो,
जिसे अलैहिस्सलाम बना दे उसे हुसैन कहते हैं, अंसार हुसैन। अच्छा शाह जी, ये तो था जुमाली सा एक तारुफ, क्योंकि इस पे भी टाइम चाहिए, इस पे भी गुफ्तगू करने के लिए। लेकिन कमाल सबसे बड़ा ये है, आप और मैं मिलकर शुक्रिया अदा करें अंसारान हुसैन का। मेहरबानी, शुक्रगुजार है आपके अंसारान हुसैन। पूछेंगे क्यों? भाई आपने हमें रास्ता दिखाया है। नहीं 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 नहीं, नारा नहीं लगाते आप सब लोग? नहीं, मैं बिस्मिल्लाह करूं, मैं 100 दफा लगाओ, करोड़ दफा लगाओ, नारा नहीं लगाते। है हमारी दरगाह, हक का सीधा रास्ता। यही तो कमाल होता है, आशिकों का रास्ता दिखा के जाते हैं। और शाह जी, आज मैं रेवट के प्लेटफॉर्म से चले, आपने पता नहीं कहां रुख मुड़वा दिया सैयदादा। आपकी मोहब्बत, आपकी रूहानियत, मौला की इज्जत की कसम। मैं बिस्मिल्लाह करूं, थोड़ा सा अंसारान हुसैन का पता चले ना। है हमारी दरसगाह पे आता हूं, टॉपिक बहुत बहुत खुलते जा रहे हैं। जिंदाबाद बेटा। बेटे ने, मासूम ने नारा लगवाया, हक का सीधा रास्ता। क्या? करबला, करबला। तो मुझे मित्रों, रखना आने जाने वाले बड़े मैं अहम मोड़ पे आपको ले आया हूं। हैं तमीदी जुमले, देखता हूं कहां तक आपका मयार समात है, फिर अपना रुख मोड़ देंगे। हक का सीधा रास्ता। मैं चला लाहौर से, पूछा गया सैयद कहां जा रहे हैं? मैंने कहा रायविंड। कहने लगे जी क्यों? ने कहा जिक्र के लिए। कहां जा रहे हैं? मैंने कहा इमाम बारगाह, मस्जिद इमाम बारगाह अंसारान हुसैन रायविंड में जा रहे। कहने लगे जी ठीक है, चक्कर लगाए। मैंने मजलिस ना पढ़ी, फर्ज करो रायविंड में आया, सारी गलियों के रास्तों में फिरता रहा, सारे बाजार के रायविंड के रास्ते देखे, रास्ते देख के लाहौर पहुंचा। कहने लगे सैयद कैसा रहा? मैंने कहा यार मैं रायविंड हो आया। सैयद कैसा रहा? मैंने कहा जी मैं रायविंड हो आया। क्या करके आए? मैं गलियों के रास्ते देखाया, मैं चौकों के रास्ते देखाया, मैं बाजारों के रास्ते देखाया। कहने लगे सैयद तेरा जाने का फायदा ही नहीं। मैंने कहा क्यों? कहा रास्तों में फिरता रहा, मंजिल तक नहीं पहुंचा। मार्फत का मोती था, संभाल सकता तो। मेहरबानी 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 मेहरबानी, बहुत शुक्रिया रायविंड। नहीं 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 सर, अभी अभी नहीं, और आसान अर्ज करता हूं। भाई रास्तों में फिरता रहा, मंजिल। मैंने कहा मंजिल का खुद तो कह के गए थे इमाम बारगाह, मौला का जिक्र, ना मोमिन की जियारत की, ना आपने जिक्र पढ़ा। रास्तों में फिर फिर के वापस आ गए। अंसारान हुसैन तुझे मुझे यही कहते हैं, हक का सीधा रास्ता। करबला वाले कहते हैं हम है रास्ता, मंजिल है कोई और। शुक्रिया रायविंड। अल्लाह करे मेरा ये नुक्ता आपके समातों में इस तरह बैठ जाए कि फिर कभी ना निकले। हक का सीधा करबला रास्ता है, अंसारान हुसैन रास्ता है, मदीना रास्ता है, मक्का रास्ता है, करबला रास्ता है, काज़मैन रास्ता है, मंजिल कोई और है। कुरान से पूछिए, कुरान तो बता। कुरान कहता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यौम नदउ कुल्ला उनासिन बिइमामिहिम, निदा के दिन हर कोई अपने अपने जमाने के इमाम के नाम के साथ उठाया जाएगा। ओए होए, इसका मतलब तेरी मेरी मंजिल का नाम कायम आले मोहम्मद है। सजा शाह जी, ये बंदे घबरा गए हैं, बंदों को मैं बिस्मिल्लाह करूं, घबरा गए रेवंड वालों। हमें और आपको ये कह के नहीं उठाया जाएगा, उठो अली के दौर वाले, उठो करबला वाले के दौर वाले, कहा जाएगा उठो महदी के दौर वाले। भाई शाबाश, भाई शाबाश। मैं बिस्मिल्लाह करूं, मंजिल तेरी जमाने का इमाम। कौन है जमाने का इमाम? इमाम जमाना, कायम आले मोहम्मद, हुज्जत दौरान, शरीक अल कुरान, मजहर अल ईमान, कामिल कुफ्र व तुग़यान, दाफी अल जुल्म वल उद्वान, इमामुना व इमाम अल इंस वल जान, साहिब अल असर वल अमर ज़मान, ज़ाहिर आले मोहम्मद, कायम आले मोहम्मद, मुंतकिम आले मोहम्मद, वारिस आले मोहम्मद, नूर आले मोहम्मद, बरकत आले मोहम्मद, मुसर्रत आले मोहम्मद, ईद आले मोहम्मद, उम्मीद आले मोहम्मद, इस मिंबर का वारिस, अलम का वारिस, झूले का वारिस, ताजिए का वारिस, जुल्जनाहों का वारिस, इमाम बारगाहों का वारिस, वलियों का वारिस, वसीयों का वारिस,
کون ہے؟ ایک بڑی خوبصورت روحانی ہستی ہے، کمال سیدزادے ہیں. ان سے پوچھتے ہیں سید جب آپ کے دادا دنیا سے گئے تھے تو جو وراثت تھی کس کو ملی؟ کہیں گے جی بابا کو. اچھا جی جب آپ کے بابا دنیا سے گئے؟ کہنے لگے جی میرے حصے میں آئی. اچھا شاہ صاحب کیوں؟ تو اور ملنی چاہیے. کہنے نہیں، ورثہ ہمیشہ وارث کو منتقل ہوتا ہے. بسم اللہ بھائی آپ کی کیا بات ہے؟ بسم اللہ آپ کی کیا بات ہے؟ ورثہ ہمیشہ وارث کو منتقل ہوتا ہے. آج زمین آسمان کائنات کے چپے چپے کا وارث ہے صاحب الزمان. دیکھو 11 اماموں کے نام آتے ہیں، کبھی ہم اٹھ کے کھڑے ہوئے جو ہی وارث کا نام فوراً کھڑے ہوتے. ایک دن میں خطاب کر رہا تھا شاہ صاحب، ایک صاحب کے سامنے جب وہ کھڑے ہوئے بعد میں تو مجھے کہنے لگے شاہ جی آج ممبر پہ آپ خطاب کرتے ہوئے جملہ کہہ کے. میں نے کہا جی کیا کہا؟ میں نے کہا جی کیا کہا؟ کہنے لگے جی آپ نے کہا قبر میں امام زمانہ آئیں گے. میں تو نہیں مانتا، قبر میں تو علی آئیں گے. میں نے کہا اچھا چلو کوئی بات نہیں، میں ایک جملہ تیرے سے پوچھتا ہوں. کہنے لگے جی پوچھیں. میں نے کہا کوئی تجھے بلائے، تو مصروف ہو، بیٹے کو بھیج دے، اگلا کیا کہے گا؟ تیرا باپ کیوں نہیں آیا؟ بھائی کیا بات ہے، کیا معیار سماعت ہے بھائی، کیا بات ہے جی؟ کہنے لگے جی بالکل نہیں کہے گا. میں نے کہا جی کیوں؟ کا محبت کا اظہار ہے. باپ اور بیٹے میں کون سا فرق ہوتا ہے؟ میں نے کہا گھبراتا کیوں ہے؟ قبر میں علی آ جائے، حسن آ جائے، امام زمانہ. میں بسم اللہ کروڑ والی بسم اللہ. پہچان اپنے وارث کو. امیر کائنات شہنشاہ کائنات تشریف فرما ہے منبر کوفہ پر. چھوٹا سا ایک واقعہ، دو لائنوں کا صرف. تیرے اور میرے سردار کا کمال تیرے دل اور ذہنوں تک پہنچے ہیں. سرکار منبر کوفہ پہ بیٹھے ہیں، بیٹھے بیٹھے اتر آئے. اشارہ دیکھنا میری طرف بابا، ادھر ادھر نہیں دیکھنا ہوتا، ادھر ادھر دیکھنے سے نماز ٹوٹ جاتی ہے. دیکھنا میری طرف. میں بسم اللہ کر رہا ہوں. منبر کوفہ پہ امیر کائنات تشریف فرما ہے، بیٹھے بیٹھے اٹھ کھڑے ہوئے. سرکار فرماتے میرے ماں اور باپ قربان جو یہاں بیٹھے گا. سرکار کون بیٹھے گا؟ یا علی فرماتے میرا مہدی بیٹھے گا. کیا معیار ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. سوچتے رہنا یہی مدینے کی سرزمین پہ زلزلہ آتے وقت امیر المومنین علی پاک نے فرمایا تھا مدینے کی زمین پہ زلزلہ، زمین لرز گئی، ہل گئی، مدینے والے گھر گرنے پہ دوڑے. یا علی زلزلہ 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 زلزلہ، مولا ابھی سب کچھ ختم ہو جائے گا. امیر کائنات نے اپنا ید اللہ زمین پہ رکھا، ہلتی ہوئی زمین رک گئی. رکتے ہوئے فرماتے زمین ابھی رک، ابھی مہدی کے آنے کو دیر ہے. میں بسم اللہ کر. کون منتظر ہے؟ آندھیاں منتظر، طوفان منتظر، زلزلے منتظر. آپ کو مجھے شاید ادراک نہیں ہے، سورج بھی منتظر، چاند منتظر، یہ پھول منتظر. ایک جگہ یہی میں نے کہا نا پھول منتظر. مجلس کے بعد ایک صاحب کہتے ہیں شاہ جی آپ نے کیسے بات کر دی؟ پھول تو میں روز جا کے توڑتا ہوں. میں نے کہا تیری روٹی کے نوالے توڑنے سے لے کر پھول کے توڑنے تک سب کو جس کا صدقہ ملتا ہے. روٹی کا نوالا توڑنے سے لے کر پھول کے توڑنے تک. کہنے لگے جی کیوں؟ میں نے کہا یہاں قرآن پہ ہاتھ رکھ، جب تک تو زندہ ہے یہ پھول کھلے گا، جب مرے گا پھول کھلنا بند کر دے گا. کہنے لگا ایسا ہو ہی نہیں سکتا، میرے بڑے بھی ہے، پھول تو کھلتا رہتا ہے. میں نے کہا پھر یوں نہ کہ تیرے لیے کھلتا ہے، کسی کے انتظار میں کھلتا ہے. بہت ضروری ہے صاحب زمان کا تعارف. لوگوں میں اشتیاق پیدا ہو، لوگوں میں تجسس پیدا ہو، آنے والا سردار ہے کون.
جو سرکار آقا قبر پہ آئیں گے، مومن کی، عاشق کی، عارف کی قبر پہ آئیں گے، ٹھوکر ماریں گے، قم باذن اللہ، اللہ کے امر سے کھڑا ہو جا، کھڑی ہو جا۔ بندہ کفن جھاڑتا ہوا کھڑا ہوگا، دائیں دیکھے گا، بائیں دیکھے گا، سرکار فرمائیں گے کنہیں دیکھتا ہے؟ مولا وہ میرے اپنے جو مجھے دفنانے آئے تھے۔ امام فرمائیں گے افسوس ہے تجھ پر، ابھی بھی تجھے سمجھ نہیں آئی، کوئی تیرا اپنا ہوتا تو یہاں ہوتا، تیرا اپنا میں ہوں جو یہاں۔ حیدری بھائی زندہ باد، میں بسم اللہ کروں، میں تیری قبر پہ آیا ہوں، خوش نصیب ہے تو، میں تیری قبر پہ آیا ہوں۔ خالی آئیں گے؟ نہیں، کریم جب آتا ہے خالی نہیں آتا، تحفہ لے کے آتا ہے۔ ریوڈ والوں ایک تلوار معصوم فرماتے ہمارا فرزند لے کے آئے گا۔ اچھا ایک اور بات بھی عرض کرتا جاؤں، یہ اپنی تقریر روک کے سیدہ، حکم ہے غیبت میں مومنوں کو رہیے، اپنے گھر میں تلوار، تیر، نیزہ یا پتھر ضرور سنبھال کے رکھیں، مرتے وقت وصیت کر جائیں قبر میں ساتھ رکھنا۔ ہوئے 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 ہوئے، بہت بڑا فرمان میں صبح سنا گیا ریوڈ والوں، ابھی تک کچھ سو رہے ہیں، کچھ گھبرائے بیٹھے ہیں، کچھ پریشان ہیں، کچھ سوچ رہے ہیں۔ حکم ہے تیر، تلوار، نیزہ، اگر کچھ نہ خرید سکو تو پتھر۔ مولا یہ کیوں رکھنا ہے؟ فرمایا جب ہمارا قائم آئے گا کربلا والوں سے بدلہ لے گا، وہ چاہے گا میں سب کو شامل کروں۔ اللہ، میں تو کہتا ہوں تیرے گھر کی پریشانیوں کے خاتمے کا حل ہے، اپنے اپنے گھر میں 2 مرلے کا ہے، 4 مرلے کا، گھبرائے نہ کر، اس کا گھر ہے تو میں رینٹ پہ رہتا ہوں، پوری دنیا 10 کنال والا بھی رینٹ پہ رہتا ہے، کسی کا اپنا یہاں کچھ نہیں ہے، کسی کا اپنا ہے تو وہ آل محمد ہے، کسی کا اپنا یہاں نہیں، کوئی 10 سال کو 20 سال کو 30 سال آخر چھوڑ جانا ہے سب نے، اپنا کسی کا نہیں، اپنا ہے کسی کا تو وہ پاک خاندان ہے۔ اس لیے کوشش کیا کر جہاں بھی رہتا ہے، میں بہنیں بیٹی آپ یاد رکھنا بیٹا، میں بہت اہم جملہ ہے، جہاں بھی رہتا ہے پورے گھر میں 2 مرلے 4 مرلے 10 مرلے میں ایک چھوٹی سی جگہ بچا، وہاں ایک امام کا مصلی بچا۔ ریمنڈ میں اعلان کر کے جا رہا ہوں، پتہ نہیں کیا روحانیت ہے یار، تم میرے اندر سے نکلوا رہے ہو، میں نے پڑھنا کچھ اور تھا، فوقہ شمسی مولا کی عزت کی قسم، وہاں سے کہاں لے آیا ہے؟ ہاں مصلی بچھا، روزانہ اگربتی جلا، وہاں اس مصلی کے پیچھے کھڑا ہو کے نماز پڑھ، کوئی بھی پریشانی ہو وہاں جا کے بیٹھ، زمانے کے امام کو حاضر ناظر سمجھ کے دعا کر، ایک پھول روزانہ اگر استطاعت ہے لازمی رکھ، انتظار میں۔ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کسی سیاسی بندے کے لیے کوئی کرسی رکھی جائے اور سیاسی نہ آئے، ہائے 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 ہائے، اور کچھ نہیں کر سکتا۔ خدا کی قسم تیرے گھر کی برکت کی نشانی ہے، تیری پریشانیوں کے خاتمے کی نشانی ہے، تیری ٹینشنوں کے ختم ہونے کی نشانی ہے کہ گھر میں ایک امام کا مصلی بچھا، انتظار گاہ بنا، روزانہ جا سلام کر، السلام علیکم یا بقیت اللہ، یہ سوچ کے کہ ارض و سما کا مالک ہے، یہ میرا کمال نہیں، اس نے مجھ پہ احسان فرمایا۔ شدید تو یہ بھی بڑی چیز ہے، میں بڑی دنیا دیکھتا پھر رہا ہوں، بندے چھوٹا سا کام مولا کے لیے کرتے ہیں تو بڑا اعلان کرتے پھر رہے ہوتے ہیں، میں نے مولا کے لیے کیا، میں نے مولا کے لیے کیا۔ ابھی تک مجھے بندہ نہیں ملتا جو یہ کہتا ہوں مولا نے مجھ سے یہ کروایا، مولا نے مجھ سے یہ کروایا، مولا نے۔ میں بسم اللہ کرو، تلاش میں ہوں، یقین جانیے تلاش میں کوئی تو ملے جو کہے مولا نے مجھے توفیق دی۔ بندے 2 کنال امام بارگاہ کو جگہ دے کے دنیا کو کہتے پھر رہے میں نے جگہ دی، میں نے حسین کو جگہ دی، نہیں، پیچھے سے لایا تھا۔ فخر کر حسین نے تجھ سے اپنا گھر بنوایا، امام کے نام کا مصلی بچھا، ہر شب جمعہ ماں بہنیں بیٹیاں کوشش کیا کرو اس جگہ بیٹھ کے سورہ بنی اسرائیل کی تلاوت کرو۔ عمل بھی بتاتا جاؤ، جتنی بڑی پریشانی ہے، جتنی بڑی تکلیف ہے، ادھر ہی سورہ بنی اسرائیل کی تلاوت کر کے امام زمانہ کو سلام کر کے مولا کی بارگاہ عرض کرو، زمین پر اذن اللہ،
फारस अल हिजाज, कायनात का कमजोर, कायनात की नातवा तेरी बारगाह में अर्ज गुजार है, आए हुए को खाली नहीं लौटाता। एहसान फरमा, ये परेशानी है तेरे होते हुए भला किसे कहेगा। ओए होए होए, सरकार से अर्जी कर, बड़े से बड़ा जज, सख्त से सख्त जज हो, सुबह केस लगा हो, सरकार को कह के जा, सलाम करके अर्ज करके जा। जज फैसला लिखना कुछ आता होगा, लिख कुछ बैठेगा। सरकार से दूर ना हो, बादशाह बड़े करीम है, इतने करीम है, इतने करीम है, तेरी मेरी सोचों से ज्यादा करीम है। अच्छा, एक छोटी सी सजी किताब है मुअज्जज़ात आले मोहम्मद, हमारी मुस्तरद किताब है। एक किताब है मुलाकात इमाम ज़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम। बड़ी दुनिया है जो आज इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की मुलाकात की कायल नहीं है, नहीं मानते, कोई बात नहीं। असल बुखारी ने मिंबर पर जबरदस्ती कभी नहीं की। जैसे मैं कभी कभी मिंबर पे जाऊं ना, पीछे जी लोग मुझे कहते हैं ये आज कर सरकार के नाम के साथ ये सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बुखारी तो मिंबर पे जाके इनको बताओ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। मैंने कहा बिल्कुल किसी को कुछ कहने की जरूरत नहीं। कहने लगे जी क्यों? मैंने कहा मनाजरे का तो हुक्म नहीं, इमाम आएंगे तो फैसले होंगे। मैं बिस्मिल्लाह करूँ, अभी तो हुक्म है, अभी तो सब्र का हुक्म है, अभी तो बर्दाश्त का हुक्म है। कहने लगे फिर भी कुछ ना कुछ तो मिंबर पे कहे। मैंने कहा चलो तेरे कहने पे इतना कह सकता हूँ, जोर न दे किसी को कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़े, इनका कसूर नहीं, आल इनकी जबान पे आना ही नहीं चाहते हैं। मैं बिस्मिल्लाह कर, मैं बिस्मिल्लाह, मैं बिस्मिल्लाह। क्या मयार समात है भाई राय, बड़े अरसे बाद हाजिर हुए, लेकिन माशाल्लाह क्या बात है यार। सरकार अल्लाह करे मेरी तकरीर समझ आ जाए। खुदा की कसम आप 25 मुहर्रम का नहीं, मुहर्रम के वारिस का इंतजार करेंगे। होए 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 होए, वक्त आएगा देखा जाएगा। छठे इमाम फरमाते हैं जो हमारे फर्जंद के ज़हूर को करीब समझता है वो हमारा है। मेहरबानी, मुश्किल जुमले पे आपने नारा लगाया, बहुत मुश्किल जुमला था। जो हमारे लाल के ज़हूर को करीब समझता है वो हमारा है। आगे फरमाते जो हमारे, देखना नहीं जाकिर साहब भी पढ़ेंगे, देखना मेरी तरफ, जो हमारे फर्जंद के ज़हूर को दूर समझते वो हमारा दुश्मन है। सही, मफातिहुल जनान हर घर में मौजूद है, जाके पढ़ के देख लेना, हर घर में। ये तो हर दुआ की किताब में मौजूद है, दुआ यह है। ये लाहौर वालों का भला, उन्होंने कैलेंडर बना के मेरी ड्यूटी लगाई है, सैयद जहां मजलिस पढ़ना जरूर बांटना, हमारी तरफ से बांटना। पता नहीं कितने खुश नसीब हैं, जब से उन्होंने दुआएं पढ़नी शुरू की उनकी परेशानियां खत्म, उनकी टेंशनें खत्म, बरकत ही बरकत हो गई। जो बे औलाद थे अल्लाह ने उन्हें महदी का नासिर दिया था। इतनी बरकत है दुआएं है, जरूर पढ़िएगा। लो जी, मैंने जहां से बात शुरू की थी, थक तो नहीं गए, घबरा तो नहीं गए? सरकार आएंगे जी, फरमाइए, हुक्म कीजिए। अच्छा, सरकार आएंगे, कब्र पर तलवार अता करेंगे। शरी मासूम फरमाते हैं कि तलवार पे बंदे का नाम बमा वल्दियत होगा। अल्लाह अकबर, क्या शान है इमाम जमाना के नासिर की। या अली के लिए तलवार नाजिल हुई या महदी के नौकर के लिए? मासूम फरमाते अल्लाह तलवार नाजिल करेगा। बंदा कहेगा सरकार मेरे लिए? सरकार फरमाएंगे तुझे नहीं पता, तू उठता मेरे लिए था, तू बैठता मेरे लिए था, तू सोता मेरे लिए था, तू खाता मेरे लिए था, तू पीता मेरे लिए था, तू नौकरी मेरे इंतजार में करता था, तू कारोबार मेरे इंतजार में करता था, तू बाजार जाता था, तुझे औरत नजर आती थी, फौरन तू नफ्स को कहता था खबरदार, मैंने गंदी निगाह नहीं देखनी, क्योंकि इन आंखों ने महदी देखना है। होए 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 होए, अल्लाह करे मेरी कौम का किरदार बदल जाए, अल्लाह करे किरदार बदल जाए। तो वो अपनी आंखें बचाता था, तुझे कोई हराम का कतरा पिलाने की कोशिश करता था, तो कहता था नहीं खबरदार,
इस शिकम में हराम का कतरा नहीं आना, या हुसैन का लंगर आता है या सबील का कतरा। मैं बिस्मिल्लाह करा। तुझे कोई गलत काम पर मजबूर करता था तो कहता था नहीं, ये हाथ गलत जगह पे नहीं लगेंगे। तेरा नफ्स मजबूर करता था तो नफ्स को कहता था मजबूर ना कर। इन हाथों ने अलम को मस किया है। ओए होए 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 ओए होए, इन हाथों ने कायम के कदमों को मस करना है। अपने मेहमानों का इंतजार हो, हम इतनी तैयारी करते हैं, कायनात का सुल्तान आना है, हमारी तैयारी तो कख भी नहीं है। और हमारा ये भी यकीन है सरदार ने अचानक आना है। अचानक पूछा गया, काशिम शाह जी पूछा गया आपके बेटे के आने की निशानियां फरमाए, ये भी होगा, ये भी होगा, ये भी होगा, ये भी होगा, ये भी होगा। सरकार इतनी निशानियां फरमाए, हाँ मगर याद रखना अल्लाह चाहे तो एक रात में वो आ जाएगा। मेहरबानी है, बहुत शुक्रिया है, बहुत शुक्रिया। मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। हाँ मौला आएंगे, मौला चाहते हैं सब पे करम हो जाए। मैंने कहा ये मजालिस बहाना है कायम आले मोहम्मद के लश्कर के हुर बनाने के लिए। चैलेंज करके जा रहा हूं, लाहौर दूर नहीं है, आना मैं साबित करके दिखाऊंगा। ये जिक्र बहाने हैं सिर्फ और सिर्फ तुझे मयार पे लाने के, तेरा किरदार बुलंद करने के, तेरी गुफ्तार बुलंद करने के। मैं दुआ में जुमला कह गया, 1400 साल हो गए मौला की कसम हमें अली को मिंबर पे मनाते मनाते मनाते, मेरा अली ये, मेरा अली ये, मेरा अली ये, फिर भी दुनिया ने नहीं माना। बेहतरीन तरीका ये था हम 1400 साल बाद अपना किरदार इतना बुलंद कर जाते, गैर देख के कहता ये अली का नौकर है तो अली कैसा होगा। बिस्मिल्लाह करो, तलवार पे नाम बमा वल्दियत लिखा होगा, सरकार तलवार अता करेंगे। बंदा कहेगा आका अमर, उलिल अमर अमर। सरकार फरमाएंगे वो सामने लश्कर तैयार है, खून हुसैन का बदला लेने। वो सामने लश्कर तैयार है मेरी दादी के बाजार दरबार जाने का बदला लेने के। हाय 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 अल्लाह, वो सामने लश्कर तैयार है, तेरे इमाम ज़मान दा मार कर रोएंगे। सरकार फरमाएंगे भला मेरी दादियां बाजार के काबिल थी जो नाना की मजार पे भी रात को तशरीफ लेके जाती थी। प्लीज आयशा जी मैं बार बार शहजादियां आपाजादियां क्यों कह रहा हूं, इसलिए गैरत इजाजत नहीं देती कि किसी मस्तूर का नाम लिया जाए, नहीं इजाजत देती। काशिफ शाह ये लिख के लिखना चाहिए, मैं आज कह रहा हूं यही मेरी फीस है, यहाँ लिख के रखा करो, जब भी मुझे बुलाया करो, ना भी बुलाया करो, लिख के रखा करो। हर पढ़ने वालों को ये कहा करो खबरदार जिनको गाजी आकाजादी कहता रहा नाम ना लेना, शायद किसी को शऊर। अल्लाह अकबर। हो सकता है कोई मेरे से नाराज हो जाए कि ये बुखारी साहब सैयद साहब मिंबर देखे गए हैं तो ये हमारी मस्तूर दुनिया से चली जाए। मालिक सलामत रखे मस्तूरात को, कहीं जाने इमाम है, इमाम के इंतजार में इंशाअल्लाह वो चली जाए। मौलवी ऐलान करके क्या कहते हैं, हजरात एक जरूरी ऐलान सुनो, फलाने की बेटी मर गई, फलाने की बहन मर गई, फलाने की माँ मर गई। कभी मौलवी से पूछना नाम क्यों नहीं लिया, कहेगा गैरत का मामला। तेरी मेरी गैरत इतना है, सैयद सज्जाद के घर की गैरत नहीं। अल्लाह अकबर। सरकार जाफर तैयार शाम के सफर पे अक्सर तशरीफ ले जाया करते थे। अल्लाह अकबर। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाजत ले एक दफा जाने लगे, सोचा हम मोहम्मद से इजाजत ले ले। पहुंचे घर में, सरकार अंबिया तशरीफ फरमा, हमें इजाजत है, हमने शाम जाना है। जनाब जाफर तैयार अलैहिस्सलाम को रो की तरह मोहम्मद कहता है जिन्होंने शाम जाना है उनसे पूछ किसी का कोई काम हो तो।
جناب جعفر طیار علیہ السلام نے رخ انور کیا امیر کائنات کی طرف، یا علی آپ کو کچھ شام سے چاہیے ہو، میں شام جا رہا۔ یا علی کی آنکھوں میں آنسو رو کے کہتے ہیں جن کا شام سے تعلق ہے ان سے پوچھئے۔ فوراً آئے، علی کے پاک حرم حسنین کی پاک اماں کے پاس ہے، محترمہ کونین ملک عالمین ام ابیہا صلوات اللہ سلام اللہ علیہا، شہزادی کونین کے پاس، ہم شام جا رہے ہیں، کوئی حکم ہو، کوئی کام ہو، کچھ شام سے منگوانا ہو ہمیں بتائیے۔ ماں کی اوٹ میں بیٹھی تھی چھوٹی سی شہزادی، فوراً رو کے آگے بڑھ کے کہتی ہے چچا جان ان کا شام سے کیا تعلق ہے، شام ہم نے جانا ہے، ہم سے پوچھئے ہمیں شام سے کیا چاہیے۔ سرکار جعفر طیار علیہ السلام نے شہزادی ملکہ شام کو قریب اٹھایا، آن محمد کی پاک اماں کو بلایا، سر اتر پہ پیار کیا، پوچھتے ہیں شرم و حیا والی کیا چاہیے۔ شہزادی رو کے کہتی ہیں ہمیں دو چیزوں کی ضرورت ہے، پہلی چیز یہ ایک جاگیر چاہیے۔ سرکار جعفر طیار کی آنکھوں میں آنسو رو کے کہتے ہیں جتنی حکم کر شہزادی ہم مدینہ کے باہر جاگیر آپ کے نام کر دیتے ہیں۔ رو کے کہتی ہے چچا جان ہو سکتا ہے کبھی شام جانا پڑ جائے، جاگیر تو کم از کم اپنی ہو۔ دوسری چیز کیا چاہیے؟ بس میں اتنا ہی مصحف پڑھوں گا، اتنا ہی کافی ہے۔ دوسری چیز کیا چاہیے؟ شہزادی رو کے کہتی ہے ایک کنیز چاہیے، پورا مدینہ بھرا ہے، میری بیٹی شرم و حیا والی مجھے حکم کر میں کنیزیں ڈھونڈ کے لاؤں گا۔ رو کے شہزادی کہتی ہے نہیں چچا جان کنیز بھی خاص چاہیے، کیا خصوصیت ہونی چاہیے؟ شہزادی رو کے کہتی ہے جو شام کی گلیوں کے راستوں سے واقف ہو، شام کے چوکوں سے واقف ہو، شام کے بازاروں سے واقف ہو۔